बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक खूबसूरत तरीन लॉट आज की वीडियो में मज़े करें और रेट मेरे जो हैं बहुत कम है। रमज़ान पैकेज ही पैकेज चल रहे हैं आजकल, लेकिन ये वीडियो जो दोस्त देख रहे हैं कमेंट शेयर करें, लाइक करें, जल्दी रब्ता करें। नंबर 2 स्क्रीन के ऊपर है, एक ये वाला एक वो वाला नंबर 2, ठीक है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हर वीडियो में मैं फ्रंट के ऊपर कह रहा हूँ कि जब आप डेरा गाजी खान आते हैं ना, जिस फार्म पे आना चाहते हैं उसी के साथ डायरेक्ट रब्ता करें। रक्शे वाले आपको 5-7 हज़ार कमीशन लेके आपको मुतमईन करते हैं रास्ते में, यार फलां फार्म पे आप जाओ, माल सस्ता है। आप वहाँ जाते हो तो फिर आपको वो फिर ऐसे पक्का काम कर लेते हैं, आपके साथ 10,000 रुपये बकरी महंगी दे देते हैं। तो भैया आप मेहरबानी करके माल कहीं से भी खरीदो, लेकिन जैसे रब्ता करके आए हो उसी से खरीदा करो। बड़ी बकरियाँ ये सारी प्रेग्नेंट हैं, क्रॉस हो चुकी हैं। इसमें 4 बकरियां अभी क्रॉस होनी है, बाकी सारी हो चुकी हैं। ये 30 की लाट है और ये मैं आपको बहुत मुनासिब माकूल रेट पे देना चाहता हूं मेरे दोस्त। देखें बकरियों को ज़रा देख लें, ये मेरे पास क्वालिटी होती है भैया। अगर ये क्वालिटी रखना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह गोट फार्म, डेरा गाजी खान, मेरा नाम रियाज हुसैन है। आप आ जाएं, मैं बैक कैमरे से आपको दिखाता हूँ, फिर आपको इनके रेट देता हूँ। आप रेट चेक करें, दिल खुश करें। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, क्या ही बात है। ऐसे गुलाब के फूल, इतना अच्छी प्रिंटेड बकरियां, लैलपुरी, फैसलाबादी बीतल और मक्खी चीनी के भी दाने इसमें शामिल हैं। अगर इस तरह की बकरियां आप अपने फार्म पे रखते हैं तो फिर मैं लाखों का नहीं कहूँगा, करोड़ों का कहूँगा, आप करोड़ों रुपए कमाएंगे भाईजान। ये बकरियाँ मैं पहले भी आपको दिखाता था, इस तरह की लाटें, और बहुत डिमांड करते थे लोग। और फिर मैं बीच में मक्खी चीनी दिखाता रहा आपको। फिर मेरे पुराने कस्टमर, नए कस्टमर, यार भाई आप जो है ना वो वाली बकरियां दिखाएं जो प्रिंट डब्बे में होती हैं, जिनकी चाद और डिमांड ज़्यादा है। भाईजान ये बकरियां दिखा रहा हूँ, मुंह से 2 दांत हैं और पहला सुआ है बकरियों का। बड़ी अच्छी बकरियां हैं इसमें और सारी बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिटी वाली हैं। मेरे भाई आप क्वालिटी वाले जानवर रखना चाहते हो तो मेरे फार्म का विजिट ज़रूर करें। बिस्मिल्लाह गोट फार्म, डेरा गाजी खान, चुंगी नंबर 5, बाईपास चौक। मेरा नाम रियाज हुसैन है भाईजान। आपको फिर भी कह रहा हूँ, तो आप डेरा गाजी खान में ख़रीदारी के लिए बहुत आते रहते हैं, लेकिन आप लोग जब लारी अड्डे पे आते हैं तो रक्शे वाला कहता है यार मैं आपको फार्म पे छोड़ देता हूँ। वो फार्म पे छोड़ने की बजाय आपको दूसरे फार्म पे ले जाता है, जहाँ से वो आपसे आपका 5-7 हज़ार, 10 हज़ार रुपये आगे वाले फार्म वाले से ले जाता है। ठीक है मेरे भाई, ये देखें क्वालिटी ज़रा देख जाएँ। ठीक है मेरे भाई, आप कमीशन खोरों से भी बचें, डायरेक्ट रब्ता करें। ऐसी चीज़ें सस्ती हैं, सस्ती खरीदें, ना अपना पैसा बर्बाद करें मेरे भाई, ना आप जो है ना इस तरह की किसी की बातों में आएँ। ठीक भाई जान, डायरेक्ट रब्ता करके सस्ते जानवर हैं, सस्ते खरीदो। ये जानवर के ऊपर अगर मैं 10 हज़ार रुपये ऊपर बढ़ा दूंगा तो आपको महंगा पड़ जाएगा। ये देखिए गब्बान है, पहले सुबह में गब्बान है पट्टी माशाल्लाह। ये देखें फेस देखें इनके भाईजान। पैसा आपका है, अफसोस हमें होता है कि आप एक 30 हज़ार वाली चीज़ लेने के लिए आते हो तो वो 45 की ले जाते हो। क्यों ले जाते हो? यही वजह होती है। आप जिस फार्म पे आए हैं उसी फार्म पे रब्ता करके माल लें तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको 10 हज़ार, 8 हज़ार, 10 हज़ार रुपये ये पहले सोए वाली बकरियां सस्ती मिलेंगी। ये बकरियां मुंह से 2 दांत हैं, साल इनकी उम्र है मेरे भाई। ठीक है, और ये बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह 2 बच्चे देती हैं। आपको पता है लीटर 1.5 लीटर एक टाइम का इन बकरियों का दूध होता है। तो ये बकरियां साल में 2 बार बच्चे देती हैं। इस बकरी को आप कहीं भी रखें, पाकिस्तान का कोई शहर है, आप इस बकरी को पाल सकते हैं। ये माशाल्लाह इतना ज़बरदस्त ब्रीड है मेरे भाई कि पलने में भी ज़बरदस्त है, और ये बकरी शौक़ भी अच्छा करवाती है, क्योंकि शौकीन लोग रखते हैं ना। शौकीन लोगों के लिए एक ये माशाल्लाह एक बेहतरीन सुपर पैकेज है। आप ये ब्रीड रखना चाहते हो तो टाइम ज़ाया ना करें। नंबर ऊपर खड़ा है, ये मेरा है, नीचे वाला नंबर मेरे भाई का है। आप जिस नंबर पे भी कॉल करना चाहते हैं कर लें। आप 2 नंबर इसलिए लगाता हूँ कि नंबर जो है ना बिज़ी हो तो दूसरे पे आप कॉल कर लें। बकरियां हवाने बना चुकी हैं, आप देख लें, ये हवाना नज़र आ रहा है। पहले सुबह में कुछ तैयार भी हैं और कुछ जो है ना थोड़े दिनों की प्रेगनेंट है। सिर्फ 4 बकरियां अभी क्रॉस होनी है, पहले सुबह में पटे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी बेहतरीन लाट है कमांडो कलर की। ये देखिए फौजी डब्बे में भी खड़ी हैं बकरियां,
مکھی چینی بھی بلیک 2 کھڑی ہیں، اور مکھی چینی بلیک تو آپ کو پتہ ہے ملتی ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، اور مکھی چینی تو یہ ملتی بھی نہیں ہے میرے بھائی، لیکن پھر بھی میں آپ کی خاطر یہ دکھاتا رہتا ہوں میں آپ کو کہ میرے دوست فرمائشیں کرتے ہیں تو میں ان کو یہ بکریاں اچھی دکھاتا رہوں۔ بھائی جان آپ نے خود اندازہ کرنا ہے کہ ریاض بھائی آج کیسی چیزیں دکھا رہے ہو، باقی کمنٹ لائک شیئر آپ نے خود کرنا ہے، کہاں سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ نے بتانا ہے۔ بھائی جان جو دوست آنا چاہتے ہیں چنگی نمبر 5 بائی پاس چوک ڈیرہ غازی خان بسم اللہ گوٹ فارم، ٹھیک ہے، یوٹیوب کے اوپر موجود ہے میرے فارم کا جو ہے نا چینل ہے میرا، تو فیس بک کے اوپر بھی ٹک ٹاک کے اوپر بھی آپ کہیں سے بھی میری فارم کی وزٹ کر لیں، دیکھ لیں چینل کو اوپن کر کے، آپ کو ہر طرح کے خوبصورت جانور نظر آئیں گے اور سستے ترین ریٹ۔ بھائی جان پورے پاکستان سے سیال کوٹ، ڈسکا، چمنڈا، پسرور، سمڑیال یہ سارے میرے کسٹمر ہیں، اور شیخو پورہ گجرانوالا سے فیصل آباد لاہور، الحمدللہ آپ جیسے بھائیوں کے ساتھ اچھے تعلق ہیں، اچھے فارم بنا کے دیے ہوئے ہیں میں نے، تو کیسر بھائی کو فیصل آباد سمندری روڈ کے اوپر بھی فارم بنا کے دیا ہوا ہے۔ بھائی جان آپ کوئی بھی جانور رکھیں لیکن مجھ سے مشورہ کیا کریں، الحمدللہ مشورہ ایک امانت ہوتی ہے، لیکن اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ انشاءاللہ کبھی ڈوبیں گے نہیں، ٹھیک ہے۔ باقی آپ ڈیرہ غازی خان میں خود آئیں، ہم سے رابطہ کریں اور رابطہ کر کے انشاءاللہ ادھر پہنچیں اور VIP بکریاں سستے ریٹ تک خریدیں، اور 2 دانت والی سال والی بکری، اور میرے بھائی سال والی بکریاں، سال عمر ہے، تیار بکریاں ہیں، یہ دیکھیں تیار، اس میں سے آدھی تو تیار ہیں، باقی کچھ تھوڑے دنوں کی ہیں۔ بھائی جان ٹائم ضائع نہ کرے، بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو۔ دیکھیں آپ کو پتہ ہے ریٹ کیا دے رہا ہوں، یہ بکری کتنے والی ہوگی آپ خود اندازہ کریں، جتنا آپ سوچ رہے ہیں اس سے 15,000 روپے کم ہے، 15,000 روپے، ٹھیک ہے نا، جو آپ ریٹ سوچ رہے ہیں اس سے بھی 15,000 روپے ریٹ کم ہے بھیا۔ پتہ ہے کیوں کم دے رہا ہوں؟ کیونکہ مال ہی زیادہ سیل ہوتا ہے، آپ دوستوں کی مہربانی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، تو میں اس وجہ سے ریٹ بھی کم لگا دیتا ہوں کہ زیادہ سیل ہوتا ہے، بچت ہو نہ ہو، ہماری سیل الحمدللہ بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے آپ کو سستا ریٹ کر کے دیتے ہیں۔ خوبصورت بکریاں ہیں نا، یہ ویسے تو ان کا ریٹ 55,000 روپے ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن آپ کو کتنے میں ملیں گی؟ آپ کو ملیں گی صرف 45,000 روپے میں۔ یار 45 میں ایسی بکریاں کون دیتا ہے؟ مجھے بتانا کہ ہاں یہ ہے، اگر کوئی آپ کو ویڈیو واٹس اپ کر دیتا ہے کہ میں آپ کو ایسی دیتا ہوں تو وہ میں مان سکتا ہوں، لیکن یہ میں نہیں مان سکتا کہ اس ریٹ پہ آپ کو کوئی دے، ٹھیک ہے نا۔ ریٹ پوچھنے والی بات تو ہے نا، لوگ ہم جس بکری کا 60 بتاتے ہیں نا، لوگ آپ کو 40-35 بتاتا ہے، پھر وہ آپ کا چمڑی ادھارتا ہے، دیتے نہیں ہیں، لیکن ہم لوگ آپ کو ریئل ریٹ بتاتے ہیں۔ بھیا آپ کی مرضی ہے کہیں سے خریدو، لیکن یہ ریٹ آپ کو ایسی بکریوں کے سال والی دندی بکریاں، گبن بکریاں، اور 45,000 روپے میں پورے پاکستان کو چیلنج ہے، کوئی فارمر اگر دے گا کاروبار کرنا بھی چھوڑ دوں گا، ٹھیک ہے بھائی جان۔ یہ جو بکریاں آپ کو دکھائی ہیں صرف ان کا 45,000 روپے آپ کو ریٹ بتایا ہے، ٹھیک ہے نا، 45,000 بتایا ہے۔ جلدی رابطہ کریں گے تو آپ کو یہ مل جائیں گی، ورنہ دیکھتے ہیں کس کا نصیب اور کون لے کے جاتا ہے۔ انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات۔ السلام علیکم، جزاک اللہ میرے بھائی۔